बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद लरम तासुब रोग जोड़ और खुशहाल और जवान पर मजो को दोस्तों स्वाद के 14 कसान द इवो कोरना कतल चू वले कतल चू वाज सवाद दोस्तों का तासु दे बंदिजान खबरवल गाड़े मंग चैनल में खदा सब्सक्राइब के टाले निशान से खमा खावे ताकि मंग रतलून की वीडियो तास्ता आसानी से मिला शे दोस्तों 14 कसान ची दुई वादा ता रवानो और वादा पल्लारे क्यों डेर खुशालो बंदे रवानो और दगो डेर जियाद बेदर्दे से कदल को दगो दा खुशाली पसरो विनो बंदे तोइश वाला दगो दा सोच नो करे ची मुंग सब दासी वाकया की और वो कोर ना स्वारलस जनाजे ओ अतले चिदे अफसोस खबरा दगा दा चिदे के वाड़ा मशरान कशीरान जनना टोलू और मुंग नन सबा दुमरा बेरहमा शवियू ची मख के वो पख्तून दा जनना बंदे और माशूम बंदे बोडाज न कवलो दुश्मनी बसार पसारे पालला नन सबा मुंग आगा बेगैरत पख्तून रगले दे ची आगा दा न गोरी چې دا وړو کا دا غاړ دا ټول خاندان وته ختمي اجرتيان وته کوي کا اجرتيان نه خپل خو هغه وای ټول کورونه تباہ او برباد شي نو دا خبره خو نه ده نن هغه کلی بندي هغه کور بندي د قیامت ریز ده چې یو کور پورا خاندان نه نستو نابود کړو اور لګ پکې دا تقریبا ویش کسانو اور نور کسان چې دی هغه ټول د ټیم کې هسپتال کې دی هغه هم پاتہ نه لګي چې هغه سب سکیږي خدای یو خاندانو यो खानदान सफाई हस्ती ना खत्मा वाला गोश्त लोग दोस्तों का मुंग नए वीडियो तक खुशी चैनल में सब्सक्राइब की और टाले निशान से खमा खावे वसलाम।